मार्का हक में पाक फौज ने मुल्क का भरपूर दिफा किया। दोबारा जारहियत की कोशिश की तो तवक्कुआत से कहीं ज्यादा सख्त जवाब देंगे। न्यूक्लियर एनवायरनमेंट में दोनों ममालिक के दरमियान जंग की कोई गुंजाइश नहीं। कशीदगी खित्ते में तबाहकुन नताइज का बाइस बन सकती है, जिसकी जिम्मेदारी भारत पर होगी। जंग में हमारे हथियार दूर तक पहुंचकर भारत की जोग्राफियाई वुसअत का मनगढ़ंत हिफाजती तस्वुर खत्म कर देंगे। फील्ड मार्शल ने फिर भारत को खबरदार कर दिया। काकुल में पासिंग आउट परेड की तकरीब से खिताब, कहा हमने फौलादी दीवार की मानंद दुश्मन का मुकाबला किया। इंतहाई पेशा वराना अंदाज में कार्रवाइयां करते हुए राफेल तैयारों को मार गिराया। भारत की मुतादिद बेसिस बशमूल S-400 सिस्टम्स को निशाना बनाया गया। हम बयानबाजी से कभी खौफजदा नहीं होंगे। किसी भी किस्म की छोटी सी इश्तियाल अंगेजी का भी फैसला कुन जवाब देंगे। फील्ड मार्शल का पाक सरजमीन के दिफा का अज़्म, कहा कौम को यकीन दिलाता हूँ मुकद्दस सरजमीन का 1 इंच भी दुश्मन के हवाले नहीं होने देंगे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का मुल्क से दहशतगर्दी के खात्मे के अज़्म का यादा, कहा इस्लाम की गलत तशरीह करने वाले मुट्ठी भर गुमराह दहशतगर्दों के सामने कभी नहीं झुकेंगे। पाक फौज बहादुर अवाम के ताबुन से दहशतगर्दों को शिकस्त देगी। फितनल हिंद और फितनल खवारिज को हार्ड गन्स के तौर पर इस्तेमाल करना भारत के घिनौने चेहरे को बेनकाब करता है। पाकिस्तान में दहशतगर्दी के लिए अफगान सरजमीन का इस्तेमाल परेशान कुन है। अफगानिस्तान तशद्दुद की बजाय बाहमी सलामती का इंतखाब करे। अफगान तालिबान रिजीम उन प्रॉक्सीज पर लगाम डालें। रवायती मैदान में जीत की तरह पड़ोसी की हर रियासी प्रॉक्सी को खाक में मिला दिया जाएगा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का सिफारती महाज पर पाकिस्तान की कामयाबियों पर इजहार इत्मीनान, कहा सिफारती इक्तिसादी और अस्करी कामयाबियां पाकिस्तान को तरक्की की बुलंद मंजिलों तक ले जाएंगी। सऊदी अरब से दिफाई मुआहदा भाईचारे को तक़वियत देता है। हरमैन शरीफैन के दिफा के लिए खिदमात पेश करना पाकिस्तानियों के लिए बाइसे इफ्तिखार है। चीन के साथ तारीखी और स्ट्रेटेजिक ताबुन पर मबनी शराकतदारी और दोस्ती पर फख्र है। अमरीका के साथ मजबूत और बढ़ते हुए ताल्लुकात को दोबारा मुतहरिक करना एक हौसला अफजा और खुशाइन पेशरफ्त है। पाकिस्तान ने ईरान के साथ मुज़ाकरात के पुरअमन अमल में भी किरदार अदा किया। दीगर तमाम मुस्लिम ममालिक के साथ हमारे ताल्लुकात तेजी से फ़रोग पा रहे हैं। पाकिस्तान कश्मीर पर अपने उसूली मौक़िफ़ पर साबित कदम है। कश्मीरी कब तक हक़ खुद इरादियत से महरूम रहेंगे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का मकबूजा जम्मू कश्मीर में भारतीय मज़ालिम के खात्मे का मुतालबा, कहा दुनिया ने फ़लस्तीनियों पर इसराइली जारहियत, नस्ल कुशी और जबरी बेघर करना नोटिस लिया। सिफारती मैदान में पाकिस्तान ने गजा में अमन के हालिया इक़दाम को आगे बढ़ाने में अहम किरदार अदा किया। पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी काकुल में 152वीं PMA लॉन्ग कोर्स की पासिंग आउट परेड, 37वीं टेक्निकल ग्रेजुएट कोर्स, 71वीं इंटीग्रेटेड कोर्स और 26वीं लेडी कैडेट की पासिंग आउट। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। ट्रेड का मुआयना, बाबर कंपनी को कायद आज़म अवार्ड से नवाजा। एजाज़ी शमशीर एकेडमी सीनियर अंडर ऑफिसर अहमद मुश्तबा आरिफ राजा ने हासिल की। सदाती गोल्ड मेडल बटालियन सीनियर अंडर ऑफिसर ज़हीर हुसैन को दिया गया। चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी ओवरसीज गोल्ड मेडल फ्रेंडली कंट्री कंपनी जूनियर अंडर ऑफिसर टिकराज को मिला। पास आउट होने वालों में दोस्त ममालिक के 40 कैडेट्स शामिल। पाकिस्तान और अफगान तालिबान रिजीम की मबैन फायरबंदी में तोसी, दोहा में मुज़ाकरात मुकम्मल होने तक सीज फायर बरकरार रहेगा। दोनों ममालिक में कतर में आज बातचीत का इम्कान है। गैर मुल्की खबर एजेंसी के मुताबिक अफगान तालिबान रिजीम ने पाकिस्तान से जंगबंदी में तोसी की दरख्वास्त की। सीज फायर तक अफगान तालिबान और फितनल खवारिज के 250 से ज़ायद दहशतगर्द हलाक किए जा चुके। अफगानिस्तान और पाकिस्तान में 48 घंटे की आर्जी जंगबंदी जुम्मा की शाम 6 बजे खत्म हो गई थी।
اب احتجاجی مراسلے اور امن کی اپیلیں نہیں ہوں گی. دہشت گردی کا منبع جہاں بھی ہوگا بھاری قیمت ادا کرنا پڑے گی. افغانستان بھارت کی پراکسی بن گیا. بھارت، افغانستان اور ٹی ٹی پی نے دہشت گردی کی جنگ پاکستان پر مسلط کی. پاکستان سے تمام افغانیوں کو اپنے وطن جانا ہوگا. وزیر دفاع خارجہ آصف کا ایکس پر پیغام. کہا افغان طالبان کے اقتدار میں آنے کے بعد سے دراندازی روکنے کے لیے حکومت نے کوششیں کی. وزیر خارجہ وزیر دفاع نے کابل کے دورے کیے. 5 سال میں ہماری کوششوں اور قربانیوں کے باوجود کابل سے مثبت رد عمل نہیں آیا. وزیراعظم کے مشیر رانا ثناءاللہ نے کہا فلسطین میں امن کی بحالی مسلم ممالک کی کامیابی ہے. فلسطین میں امن کی بحالی میں وزیراعظم کا کردار انتہائی اہم رہا. وزیر مملکت داخلہ امور طلال چودھری نے کہا ہر فورم پر مسئلہ کشمیر اور فلسطین کے لیے بھرپور موقف پیش کیا. پاکستان کی سفارتکاری اس وقت عروج پر ہے. مصدق ملک نے کہا وزیراعظم نے دنیا بھر میں امن کے لیے آواز بلند کی. شہباز شریف کی بھرپور کاوشوں سے فلسطین میں امن قائم ہوا. خالد مقبول صدیقی نے کہا وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کی دوراندیشی کے باعث بھارت کو منہ کی کھانا پڑی. پاک افغان تورخم بارڈر 7ویں روز بھی بند. 2 طرفہ آمد و رفت معطل. بارڈر بندش سے تجارت مکمل طور پر ٹھپ. مال بردار گاڑیوں کی لمبی قطاریں. سامان خراب ہونے لگا. افغانستان میں اشیاء خور و نوش کی قیمتوں میں ہوش ربا اضافہ. کشیدگی کسی کے مفاد میں نہیں، فوری حل نکالا جائے. تاجروں کا مطالبہ. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ پاک افغان جنگ بندی کرانے کو تیار. کہتے ہیں پاکستان اور افغانستان میں جنگ بندی کرانا پڑی تو میرے لیے بہت آسان ہے. پاکستان اور افغانستان کے درمیان جھڑپیں ہو رہی ہیں. نوبیل انعام کے لیے نہیں، زندگیاں بچانے کے لیے جنگیں رکوا رہا ہوں. امریکی صدر کا ایک بار پھر پاک بھارت جنگ کا تذکرہ. کہا میں نے بھارت اور پاکستان کے درمیان جنگ رکوائی. کوئی دوسرا امریکی صدر ایک بھی جنگ نہیں رکوا سکا. چیف جسٹس پاکستان جسٹس یحییٰ آفریدی کی زیر صدارت سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس ختم. آئین کے آرٹیکل 209 کے تحت دائر شکایات کا جائزہ. اعلیٰ عدلیہ کے کوڈ آف کنڈکٹ سے متعلق بھی غور کیا گیا. برطانوی شہزادے اینڈریو نے ڈیوک آف یارک کا لقب چھوڑنے کا اعلان کر دیا. شہزادہ اینڈریو نے کہا تمام القابات کا استعمال ختم کر رہا ہوں. القابات چھوڑنے کا فیصلہ بادشاہ چارلس کے ساتھ مشاورت کے بعد کیا. وفاقی وزیر خزانہ کی واشنگٹن میں عالمی بینک کے صدر سے ملاقات. پاکستان کی شراکت داری کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ. اجے بنگا کو سیلاب سے نقصانات اور امدادی کاموں سے متعلق آگاہ کیا. ورلڈ بینک کے بر وقت امداد پر اظہار تشکر. محمد اورنگزیب نے حکومت کی ٹیرف پالیسی کی تیاری میں عالمی بینک کی تکنیکی معاونت پر شکریہ ادا کیا. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کے فچ ریٹنگز کے حکام سے بھی ملاقات. پاکستان کی اقتصادی اصلاحات اور مجموعی پیش رفت پر تبادلہ خیال. وزیر خزانہ کا تینوں بڑی عالمی ریٹنگ ایجنسیوں کے درمیان ہم آہنگی پر اطمینان کا اظہار. وزیر خزانہ کی برطانیہ کے وزیر چینی چیمپئن سے ملاقات. پاکستان کے اصلاحات اور معاشی ترقی کے ایجنڈے میں برطانیہ کے تعاون کو سراہا. اسرائیل نے غزہ جنگ بندی معاہدے کی دھجیاں اڑا دی. صہیونی فورسز کا گاڑی پر حملہ. ایک ہی خاندان کے 11 افراد شہید. حماس کے اسرائیلی حملے کی شدید مذمت. عالمی برادری سے معاہدے پر عمل درآمد کا مطالبہ. رفح بارڈر کراسنگ تاحال نہ کھل سکی. فلسطینی خوراک، پانی اور دیگر اشیاء کے منتظر. انسانی حقوق کی تنظیموں اور حماس کا اسرائیل سے رفح کراسنگ کھولنے کا مطالبہ. غزہ سے مزید ایک اسرائیلی یرغمالی کی لاش برآمد. اسرائیلی فوج کی ریڈ کراس سے ایک مغوی کی لاش وصول کرنے کی تصدیق. بھارت میں خواتین سے ناروا سلوک اور صنفی تعصب کا افسوسناک واقعہ. اتر پردیش کے ضلع شاہجہاں پور میں 9 مولود بچی کو زندہ دفن کر دیا گیا. اسپتال میں دوران علاج دم توڑ گئی. امریکی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق ممکنہ طور پر بچی کو لڑکی ہونے کی وجہ سے زندہ دفنایا گیا. واقعہ بھارت میں خواتین کے خلاف گہرے صنفی تعصب کو ظاہر کرتا ہے. بھارت میں لڑکیوں کے ساتھ امتیازی سلوک اور ان کا قتل سنگین مسئلہ ہے.